अस्सलाम वालेकुम व्यूवर। सर दस्त इस टाइम तमाम चैनल पे आपको शहबाज गिल की वीडियो जो है वो गूंजती हुई नज़र आ रही है कि आज ये तीसरा दिन है शहबाज गिल को गिरफ़्तार किए हुए, जिन्हें कि बनीगाला से गिरफ़्तार किया गया और हेट स्पीच के हवाले से। मैंने एक कल भी वीडियो की थी, उसमें मैंने यही मुतालबा, मेरा भी मुतालबा यही है, कोई भी हो, शहबाज हो, शहबाज का वालिद हो, मैं हूं, कोई हो, जो गलत करे उसको एक दफ़ा पकड़ के टांग दो, जो गलत करे। लेकिन बकौल परवेज़ इलाही के कि जो मुतालबा कर रहा है टांगने का, उसको भी साथ ही कटहरे में खड़ा किया जाए और उससे भी ही वैसे ही सवाल जवाब किए जाएं। तुम दूध के नहाए हुए कितने हो, कहीं एक से शुरुआत कर दो, हक या ना हक। एक बंदा कुर्बानी चढ़ जाएगा, लेकिन उसके बाद चाहे वो गलत ही चढ़ा हो, लेकिन उसके बाद जो कोई काम करेगा वो कम से कम उसके लिए 10 दफ़ा सोचेगा। इन बातों का रिजल्ट कहाँ पे जाएगा? अपनी ज़ुबान को वो लगाम ज़रूर देगा, बोलने से पहले 100 बार सोचेगा। और जो लोग इस काम में इन्वॉल्व हुए उनके बारे में भी इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। बिलफर्ज जिसने इस रिपोर्ट को बना के FIR काटी है, थाने में बैठा हुआ बंदा FIR काट रहा है, उसने क्या पता वो वाकया देखा ही ना हो, उसके इल्म में भी ना हो, लेकिन क्योंकि उसने अखबार का तराशा देख लिया है या टीवी पे खबर पढ़ ली है, तो इसलिए उससे रिपोर्ट लिखवाई जा रही है। शहबाज गिल के बारे में जिसने ये रिपोर्ट लिखी है उसी से जवाब तलब किया जाए, ना कि जो एक सरकारी अफिसर है जिसकी सिर्फ यही ड्यूटी है कि भाई जो भी कोई गवर्नमेंट का पकड़ दकड़ का बंदा आएगा वो उसी ने जवाब देना है। क्या पता उसके नॉलेज में हो ना हो, वो घर से बेचारा सुबह उठ के आया हो, कहाँ जी वो जी बंदे को पेश करें जी, गवर्नमेंट की तरफ से कौन सा नुमाइंदा आया है, वो नुमाइंदा उसे सवाल जवाब ही नहीं आते। कोई भी काम जो है वो प्रॉपर किया जाए। अब इसमें देखें बड़ी गलतियां हैं और जो कोई हम लोग भी गलत भी हैं, जैसे शहबाज गिल के ड्राइवर के पीछे पड़े हुए हैं। ठीक है, शहबाज गिल के ड्राइवर से छोड़ के उसके दोस्तों से भी पूछो, लेकिन ये तरीका नहीं है पूछने का कि तुम उन्हें हैवान समझ के लेके आओ और कहो जी कि हमारी मर्जी का जवाब और हमें बताओ क्या हुआ है, या उन्हें मारो या उन्हें खौफजदा करो। ये तुम्हारा काम नहीं है। अगर वो जवाब देते हैं तो दें, नहीं देते हैं तो ना दें, तुम्हारा उसमें क्या दखल है? वो कोई तुम्हारी औलाद है या तुमने उन्हें को खाने का दिया हुआ तुमने कि वो तुम्हारी बात का तुम्हें जवाब दें? क्यों दें? वो राइट रखता है कि भाई मैं इसके बारे में नहीं बयान देना चाहता, चाहे वो उसका मुलाजिम भी हो। बहुत ज्यादा आप फोर्स कर सकते हैं तो उसको कहें कि भाई हमें कोई रिटर्न दे दो कि तुम क्या कहना चाहते हो या नहीं कहना चाहते हो, ताकि हम फाइल में उस चीज को रख लें। दुनिया की मोहज़िब कौमों में ऐसा ही होता है। मेरे सामने जुर्म हुआ है, मैं अगर बयान नहीं देना चाहता तो किसी फॉरेन कंट्री में अगर मैं बैठा हूं तो किसी माई के लाल की जरूरत नहीं है कि वो मुझसे ये कहे कि तुमने देखा है, तुम बोलते क्यों नहीं, ये कैमरे में तुम सामने नजर आ रहे हो। गो के मैं कैमरे में सामने नजर आ रहा हूं, लेकिन मेरी मर्जी है, मेरा राइट है। आप ये बताएं कि उसका ड्राइवर वो आपकी मर्जी का क्यों बयान दे, या आप जो उससे कहते हैं वो क्यों कहे? जो वो कह रहा है वो उसकी मर्जी है। या तो तुम साबित कर दो, बिलफर्ज जैसे कह रहे हैं कि हम उससे फोन हासिल करना चाहते हैं, और जबकि साबित भी हो गया है कि मुहर्रम अल हराम की वजह से उस टाइम नेटवर्क जो है वो काम नहीं कर रहा था, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा था, तो इससे साबित होता है कि उस टाइम तो कोई नेटवर्क ही नहीं चल रहा था, तो उसको मैसेज कहां से आ रहे थे, तो वो बात कहां से बता रहा था और दूसरे का मैसेज कहां से दे रहा था। जैसा कि मरियम औरंगजेब ने मेरा ख्याल 15 मिनट बाद ही कह दिया कि जी वो जो पढ़ रहा था वो इमरान खान का लिखा हुआ पढ़ रहा था। भाई तुम इतनी अल्लाह की वली हो
تو وہ پھر وہ کاغذ اور وہ ساری ٹیلی فون وغیرہ بھی تم خود ہی بتا دو کہ وہ کہاں کہاں اس نے رکھے ہوئے ہیں، کیونکہ جو کام جو بندہ خود کرنا جانتا ہے وہ اس کو پتا ہوتا ہے۔ آپ مریم اورنگزیب نہیں، مسلم لیگ تمام ہی، ان کے پاس جتنے یہ شاطر ہیں اور جتنے یہ ہوشیار ہیں، اتنا میرا خیال ہے نہ پیپلز پارٹی تیز ہے، نہ مولانا فضل الرحمان اتنا تیز ہے، اور نہ ہی ولی خان کا گروپ اتنا تیز ہے جتنا یہ نون لیگ والے۔ یہ آپ کے سامنے کپڑے اتار دیں گے اور کہیں گے ہم نے تو نہیں اتارے، ہمیں تو پتہ بھی نہیں تھا، ہم تو دیکھ بھی نہیں رہے تھے، ہماری تو کمر تھی اس طرف، ہم تو مشرق کی طرف دیکھ رہے تھے، وہ تو مغرب کی طرف تھا۔ تمام پاکستان کی پارٹیوں میں سے ان کا نمبر جو ہے وہ ٹاپ کا ہے۔ بات آ رہی تھی میری شہباز گل کی طرف۔ شہباز گل کے ڈرائیور کو پکڑنے کا جو ان کا مقصد تھا وہ بے معنی تھا۔ اگر انہوں نے اس کی رپورٹنگ پہ اسے پکڑنا تھا تو پہلے انہیں ہوم ورک کرنا چاہیے، ایون کہ ایسا ہوم ورک کریں جو 2 دن اور لگ جاتے، وہ کوئی باہر ملک تو نہیں جا رہا تھا یا وہ بھاگ تو نہیں گیا تھا، یہ 2 دن اپنا ہوم ورک کرتے مکمل الف سے یہ تک کہ انہیں کل نہ پوچھنا پڑتا کسی سے کہ وہ فون اس کے پاس آج ہے یا نہیں ہے، ابھی اس کے ساتھ بندے کہاں پہ ہیں، یہ ابھی کہاں پہ ہے، اس کے بچے کہاں پہ ہیں، ہمیں اس کا ڈرائیور بھی چاہیے وہ کہاں پہ ہے، ڈرائیور کی بیوی بھی چاہیے وہ کہاں پہ ہے، ڈرائیور کی بیوی کے بچہ بھی چاہیے وہ کہاں پہ ہے، کہیں بچہ کہیں سو تو نہیں رہا، پھر ہم اسے لے کے آئیں تو وہ سوتا ہوا نہ ہو۔ شرم آنی چاہیے، اس محکمے کو شرم آنی چاہیے جو تحقیق سے پہلے اپنی تذلیل کرانا چاہتا ہے، جن کے پاس یہ صلاحیت نہیں ہے۔ اور تحقیق کے لیے جو آفیسر جو منتخب ہوتے ہیں وہ خود کام نہیں کر رہے ہوتے، وہ اپنے نیچے عملے سے کام لے رہے ہوتے ہیں۔ اگر وہ خود اس کام میں انوالو ہوں تو کیونکہ ان کے پاس ایک ٹریننگ ہوتی ہے تو وہ پراپر کام کریں، لیکن کیونکہ وہ کام کرنا نہیں چاہتے اور وہ صرف آرڈر کرنا چاہتے ہیں تو آرڈروں سے کام مکمل نہیں ہوتے۔ میری نظر میں یہ جو اس ڈرائیور کی بچی کو جو ان ماں کے ساتھ بھی انہوں نے زیادتی کی ہے، میں یہ چاہتا تھا کہ ہو سکتا ہے کہ یہ ضمانتیں کروا لیں، اور میں چاہتا تھا کہ یہ ضمانتیں نہ کروائی جائیں اور اس محترمہ کو اور اس بچی کو جیل میں ہی رہنے دیا جائے، حوالات نہیں رہنے دیا جائے مہینہ 2 مہینے 6 مہینے، لیکن اس کے پس پردہ جو کام کیا جائے وہ یہ کام کیا جائے کہ روز میڈیا والے حوالات کے باہر جا کے اس کا بیان لے کے اور تمام نشریات جو ہو رہی ہیں اس میں روز اس کا جو ہے نا وہ 5 منٹ کا کلپ چلا دیا کریں، تاکہ اس ڈپارٹمنٹ کو پتا چلے کہ یہ تو ہم نے 1 منٹ کے لیے یا 1 دن کے لیے کام کیا تھا، یہ تو توق ہم نے پورے 2 مہینے کے لیے اپنے گلے میں ڈال لیا ہے، یہ تو ہمارے گھروں کو ذلیل کر رہے ہیں، تاکہ ان کے میاں بیوی بچے ان کے بچے ان کو کہیں کہ پاپا یہ آپ نے کیا ظلم کیا ہے، کیا آپ کے بچوں کے ساتھ ایسا ظلم ہو سکتا ہے، کیا آپ کے بچوں کے ساتھ کوئی ایسا ظلم کرے تو آپ برداشت کر سکتے ہیں؟ یعنی ان کے بچے خود یہ احساس کریں اور وہ اپنے ماں باپ سے پوچھیں کہ کیا یہ آپ کو لا نے اجازت دی تھی، یا آپ کے ساتھ ایسا ہو اگر تو آپ کیا اس ٹائم رد عمل ظاہر کریں گے، کیا خدا کو حساب دینا ہے یا نہیں دینا؟ میں اپنے ملک کے لوگوں کو بتا رہا ہوں کہ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہمیں اس کام کو روکنا پڑے گا، جب تک آپ نہیں شرمندہ کریں گے کوئی نہیں ہوگا۔ شہباز گل کے شروعات آپ نے کی ہے، پکڑنا شروع کر دیں جو ملک میں جس نے بھی یہ کام کیا ہے، ملتا جلتا، کوئی ضروری نہیں کہ یہ نقطہ اوپر ہے یا نیچے ہے، اگر قانون پاورفل ہے تو قانون پہ عمل درآمد کیا جائے۔ میری دعا ہے کہ ہمارا قانون مضبوط ہو جائے تو سارے کام ٹھیک ہو جائیں گے۔ اللہ کرے کہ ہمارے ملک کا قانون کا بھول بھالا ہو اور اس ملک میں ترقی ہو۔